अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। वेलकम और बिजनेस फैमिली। इस वक्त आप जो क्लिप सुन रहे हैं ये रिच फिट फैमिली की तरफ से आप तक पहुंचा है। रिच फिट फैमिली क्या है? ये हेल्थ केयर के ऊपर और वेल्थ जनरेशन एक कम्युनिटी है जो कि आपकी लाइफ को चेंज कर सकती है। ये कैसे होगा, आइए इस पे हम बात करते हैं। इसका इंट्रोडक्शन क्या है। वेलकम टू द रिच फिट फैमिली। दोस्तों, अक्सर हम जिंदगी की दौड़ में बहुत बिजी होते हैं, लेकिन न पैसा कंट्रोल में होता है न सेहत कंट्रोल में होती है। यहाँ हम दोनों चीज़ों को कवर करते हैं, यानी फाइनेंशियल ग्रोथ और हेल्दी लाइफ स्टाइल। रिच फिट फैमिली एक ऐसी फैमिली जो आपको एक नई सोच और ग्रोथ के फाइनेंशियल ग्रोथ के आइडियाज़ देगी, जैसे कि पैसा कमाने के स्मार्ट तरीके आने वाले दौर में, यानी एडॉप्शन कर्व। आने वाले दौर में कौन सा ऐसा कारोबार होगा, कौन सा ऐसा हुनर होगा, कौन सा ऐसा काम होगा जिसको करने के बाद आप डेली, वीकली, माहाना पैसे कमा सकते हैं। रिच फिट फैमिली आपको एजुकेट करेगी। नंबर 2, सेहतमंद रहने के इजी टिप्स के बारे में आपको बताया जाएगा कि एक है हेल्थ केयर, लोग बीमार होते हैं, एक है हेल्थ केयर, लोग अपनी सेहत की हिफाजत करते हैं। हिफाजत कैसे होगी, हेल्दी टिप्स के बारे में बात करेंगे, वेलनेस इंडस्ट्री पे बात करेंगे, और सबसे बड़ी बात ये होगी कि एक ऐसी कम्युनिटी जो एक दूसरे को सपोर्ट करती है, विन विन पर है, लेग पुलिंग नहीं होती, टांगे नहीं खींची जाती, एक दूसरे को गाइड किया जाता है, एक दूसरे को सपोर्ट किया जाता है, एक दूसरे को समझाया सिखाया जाता है कि आओ मिल के चलते हैं। जो मुझे पसंद आया वो तुम्हें भी पसंद आ जाएगा। जो अपने लिए सोचते हो वो अपने मुसलमान भाई के लिए भी सोचते हैं। तो ये है रिच फिट फैमिली का इंट्रोडक्शन। पूरी दुनिया के अंदर 3 बड़े खौफ हैं: फियर ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी का खौफ; फियर ऑफ डिजीज यानी बीमारी का खौफ; एंड फियर ऑफ पॉवर्टी, गुर्बत का खौफ। आप लोग लकी हैं जो ये सुन रहे हैं। ये तीनों खौफ आप अगर रिच फिट फैमिली के साथ अटैच हो जाते हैं, आपकी सिलेक्शन हो जाती है, आप टाइम निकाल के इसके साथ अटैच हो जाते हैं, तो आपका बेरोजगारी का खौफ खत्म हो जाएगा, आपको एक अच्छा रोजगार मिलेगा। आपका बीमारी का खौफ खत्म हो जाएगा, आपको हेल्थ केयर, वेलनेस, एजुकेशन मिलेगी। गुर्बत का खौफ खत्म हो जाएगा, तो क्या होगा, आप एक फाइनेंशियल फ्रीडम और हेल्थ केयर फ्रीडम की तरफ चले जाएंगे। तो ये तीनों खौफ हम आपके निकाल देंगे और आपकी लाइफ एक फाइनेंशियल ग्रोथ और हेल्दी लाइफ स्टाइल की तरफ जो है वो चली जाएगी। हमारा विजन क्या है? रिच बोले तो फाइनेंशियल फ्रीडम, फिट बोले तो हेल्दी फ्रीडम। थिंक बिग, बड़ा सोचना है, लिव फिट, सेहतमंद रहना है, ग्रो रिच, अमीर आदमी बनना है। ये हमारा विजन है। मिशन क्या है? आपने अपनी जिंदगी में से, मसरूफ जिंदगी में से सिर्फ 20 मिनट डेली हमारे साथ ऑनलाइन रहना है, हमारे व्हाट्सएप कम्युनिटी को देखना है, हमारे ग्रुप में जो ऑडियो आया है, जो वीडियो मैसेज आया है या जो पिक्चर आई है उसको देखना है। थिंक एंड ग्रो, कामयाबी की फिक्र पैदा करनी है। इस्लाम में भी ये है फिक्र, यानी थिंक एंड ग्रो। अंग्रेज कहता है थिंक एंड ग्रो रिच। हम कह रहे हैं कि सिर्फ अमीर बनना ही कामयाबी नहीं है, थिंक एंड ग्रो। अपनी कम्युनिटी को साथ लेके ग्रो करना है, अपनी लाइफ को, अपनी फैमिली को ट्रांसफॉर्म करना है, उनकी जिंदगी को बेहतर करना है। थिंक एंड ग्रो डेली 20 मिनट्स, ये हमारा मिशन है। इसमें हम क्या सीखेंगे? माइंडसेट। एक पॉजिटिव माइंडसेट क्या होता है, उसका पैराडाइम क्या होता है, उसका सोचने का अंदाज क्या होता है, ट्रेंड आने वाले दौर में पैसा कमाने का, डेली अर्निंग का, वीकली अर्निंग का, मंथली अर्निंग के क्या ट्रेंड्स होने वाले हैं, स्किल्स क्या होने चाहिए, आने वाले दौर में कौन सा ऐसा हुनर होगा जो आज हम सीखेंगे तो आने वाले 1, 2, 3, 4, 5, 10 सालों के अंदर हम अमीर आदमी बन सकते हैं, हम अपनी आमदन को बेहतर कर सकते हैं। रिलेशंस अपनी फैमिलीज के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, बिजनेस कम्युनिटी के साथ, अपनी जॉब कम्युनिटी के साथ रिलेशंस को कैसे बेहतर करते हैं, हम ये सीखेंगे। हेल्थ केयर एंड वेलनेस एक पूरी इंडस्ट्री को सीखेंगे। कैरियर डेवलपमेंट को देखेंगे कि किस तरीके से हम अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकते हैं, और एक ऐसा बिजनेस, एक ऐसा काम जो इनहेरिटेबल हो, जो हम मौजूद हैं तब भी हमें पैसा दे, अगर हम काम नहीं कर रहे तब भी हमें पैसा दे। एक ऐसा कैरियर डेवलपमेंट यानी इनहेरिटेबल बिजनेस, जो वरासती बिजनेस हो, उस पे हम इंशाल्लाह बात करेंगे। तो सोचें, अगर हम रोजाना सिर्फ 20 मिनट लगाएं तो आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी को अमीर और सेहतमंद बना सकते हैं। तो 1 साल बाद आप कहाँ होंगे? 20 मिनट रोज़ाना, यानी 365 आइडियाज़ आ गए, 365
ایسے ٹاپکس ہے جو ہم اپنی زندگی میں ان پر عمل کر کے ایک فائنینشیل گروتھ اور ہیلدی لائف اسٹائل کی طرف جا سکتے ہیں. تو یہ ہمارا مشن ہے. امید آپ کو پسند آیا. آپ کا ٹارگٹ کیا ہے؟ اب یہ کیسے ہوگا؟ یہ 20 منٹ اس بزی لائف میں سے کیسے نکلیں گے؟ ورک لائف بیلنس رول ہے ٹائم مینجمنٹ کا. اس کو کہتے ہیں رول یا فارمولا 888. نیند کیجئے, اچھی صحت مند نیند کیجئے, 8 گھنٹے کام کیجئے, جاب کریں یا بزنس کیجئے 8 گھنٹے, تو یہ بن گئے 16 گھنٹے. تو ٹوٹل ہمارے پاس ہے 24 آورس. تو 16 نکل گئے, 8 نیند میں, 8 جاب یا بزنس میں, 1 گھنٹہ فن کیجئے اپنی مرضی کا, سوشل میڈیا دیکھیں یا دوستوں کے ساتھ بیٹھیں. فیملی کو 2 گھنٹے دیجئے, فرینڈس کو 2 گھنٹے دیجئے, تو یہ ملا کے ہو گئے 5 گھنٹے. یہ اللہ کی عبادت کیجئے, وحدہ لا شریک کی عبادت کیجئے 1 گھنٹہ. اب آپ کے پاس بچ گئے 2 گھنٹے. ان 24 میں سے 2 گھنٹے ہم نے یہ سیکھنا ہے فیوچر اسکل لرننگ ٹائم فار فائنینشیل گروتھ 2 آورس. ہم کتنا مانگ رہے ہیں؟ رچ فٹ فیملی روزانہ آپ کے 24 گھنٹوں میں سے کیا ٹائم مانگتی ہے؟ جسٹ 20 منٹس روزانہ, صرف 20 منٹ فرام 2 آورس ٹو لرن ود رچ فٹ فیملی. ڈیلی ایک ٹاپک کو ہم بات کریں گے کہ فائنینشیل گروتھ کیسے ہوگی, فائنینشیل فریڈم کیسے آئے گا, اور ہم اپنی زندگی کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. پھر وہی بات سوچیں, اگر ہم روزانہ صرف 20 منٹ سیکھ لیں, ایک ٹاپک کو روزانہ سیکھیں گے, تو 365 آئیڈیاز آئیں گے ہماری لائف میں بہتری کے لیے, زندگی میں بہتری کے لیے, فائنینشیل گروتھ کے لیے, اور بزنس ڈیولپمنٹ کے لیے, مائنڈ سیٹ کے لیے, اور کیریئر ڈیولپمنٹ کے لیے. تو سوچئے, صرف 20 منٹ روزانہ لائف چینج ہو سکتی ہے. ٹارگٹ کیا ہے ہمارا؟ ٹو ایجوکیٹ اینڈ ٹرین دا پیپل فار فائنینشیل فریڈم. لوگوں کو معاشی آزادی کی طرف لے کے جانا, ان کو تعلیم دینا, ان کو تربیت دینا. رچ فٹ فیملی کے ساتھ آن لائن آف لائن بزنس ماڈل کے اندر ایک ایسی فائنینشیل ٹیم ہے جو آپ کو ایجوکیٹ کرے گی اور آپ کو آپ کی منزل, آپ کے ڈریم, آپ کے گول تک لے کے جائے گی. یہ ہمارا ٹارگٹ. تھنک اینڈ گرو ڈیلی 20 منٹس. کیسے ہوگا؟ کیا سیکھیں گے؟ 8 ٹائپ آف ارننگ بزنس ماڈل ہے ہمارے پاس, جیسے کہ ای کامرس, ایفیلیٹ بزنس لیڈرشپ بزنس ماڈل, آن لائن بزنس ماڈل, آف لائن بزنس ماڈل, آفس بیسڈ لرننگ اینڈ ارننگ بزنس ماڈل, ہوم بیسڈ لرننگ اینڈ ارننگ بزنس ماڈل. ویلنس ایک پوری انڈسٹری ہے جو کہ ہیلتھ کیئر کو دیکھتی ہیں. اور ہم بات کریں گے فائنینشیل ایجوکیشن کے اوپر, کمانا کیسے, لگانا کیسے, اور بچانا کیسے. اس پہ ہم انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ بات کریں گے. یہ ہمارا ٹارگٹ ہے. آپ اس میں یہ ساری چیزیں سیکھیں گے. ڈیلی 20 منٹس, اپنے 24 گھنٹوں میں سے 20 منٹ نکالیں گے زندگی کو بہتری کی طرف لے کے جانے کے لیے. انٹروڈکشن آف آور سسٹم, رچ فٹ فیملی, ہیلدی ٹپس, ویلنس پروڈکٹ اینڈ بزنس آئیڈیاز, ویلتھ کریشن آئیڈیاز پہ بات کریں گے. مائنڈ سیٹ, لائف سکسیس, اور اس کے ساتھ ہیلتھ کیئر اویئرنیس, ای کامرس کانسیپٹ, ایفیلیٹ بزنس لیڈرشپ, بزنس گروتھ, پاور آف نیٹ ورک شیئرنگ بزنس. اور ہمارا ٹارگٹ, اس رچ فٹ فیملی کا ٹارگٹ کیا ہے؟ گو سیلف میڈ پاکستان. ہر ایک بے روزگار اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے, ہر ایک بیمار صحت مند ہو جائے, اور ہر ایک غربت کا مارا امارت کی طرف چلا جائے, اور امیر ہونے کی طرف چلا جائے, خوشحال ہونے کی طرف چلا جائے. یہ ہے رچ ہے تو فٹ, فٹ ہے تو رچ کا یوٹیوب چینل, جس کو آپ سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچے اور آپ اپنی لائف کو بہتری کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. اس کے اوپر پاور آف برین, ہیلدی ہیبٹس, فوکس آف لائف, B2C بزنس ماڈل, اور ایفیلیٹ بزنس ماڈل, ای کامرس بزنس ماڈل کے بہت سارے آئیڈیاز پہ جو ہے وہ بات کی گئی ہے. تو ہماری اس کمیونٹی کو جوائن کیجئے. جوائن آور رچ فٹ فیملی اینڈ انجوائے آن لائن, آف لائن, انٹرنیشنل, ہائیبریڈ بزنس پلان. یہ ہماری کمیونٹی ہے جس میں آپ آ کر اپنی ارننگ کو بہتر کر سکتے ہیں, اپنی صحت کو بہتر کر سکتے ہیں, اور ایک ون ون سچویشن کریٹ ہو جائے گی. ٹوگیدر وی تھنک اینڈ ٹوگیدر وی گرو. یہ ہے رچ فٹ فیملی کا ٹارگٹ, یہ ہے رچ فٹ فیملی کا ویژن, مشن اینڈ ٹارگٹ. امید کرتا ہوں کہ اس کمیونٹی کا حصہ آپ بنیں گے اور ڈیلی 20 منٹ اپنی زندگی میں سے, مصروف زندگی میں سے نکالیں گے, ٹائم مینجمنٹ کریں گے, اور آئیڈیاز سیکھیں گے, اور آنے والے دور میں جو سکل ہوگا اس کو سیکھ کر اس پر عمل کر کے ایک اچھی ڈیلی, ویکلی اور ماہانہ انکم کو جنریٹ کر پائیں گے. آپ کے سننے کا بہت شکریہ, اور کمیونٹی کو جوائن کرنے کے لیے لنک
یہاں پر موجود ہے. آپ اس پر کلک کر کے ہماری کمیونٹی کو جوائن کر سکتے ہیں یا دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے آپ اس کمیونٹی کا حصہ بن سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.